बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, जिन्नात के बारे में हर किसी ने सुना भी होगा और कुछ न कुछ पढ़ा भी होगा, और कुछ ने तो कहानियों में जिन्नात के बारे में पढ़ा होगा कि कहीं कोई जिन किसी शहजादी को उठाकर ले जाता है तो कहीं किसी को कच्चा चबा डालने की बात करता है। बाज लोगों को ऐसी कहानियां पसंद होती है जिनमें जिन्नात वगैरह का जिक्र हो। तो आइए दोस्तों, आज हम इस अजीबो गरीब मखलूक के बारे में कुछ जानते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी हर अपलोड होने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। दोस्तों, बाज लोग जिन्नात के वजूद से इनकार करते हैं। हकीकत में वो कम इल्म हैं, क्योंकि न सिर्फ हमें कुरान और हदीस मुबारका से उनके वजूद का पता चलता है बल्कि उनके बारे में अल्लाह के अहकामात का भी पता चलता है, और ये भी पता चलता है कि अल्लाह ताला ने उन्हें किस मखलूक से पैदा फरमाया है, उनकी हिजा क्या है, ये करते क्या हैं। दोस्तों, अगर सबसे पहले जिन्नात के बनावट की हवाले से अगर बात की जाए तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सूरह रहमान की आयत नंबर 15 में फरमाया, इंसान को उसने ठीकरे की तरह सूखे और सड़े हुए गारे से बनाया और जिन को आग की लपट से पैदा किया, मगर वो जलती हुई आग नहीं है, बल्कि जिस तरह अल्लाह ने इंसान को मिट्टी से पैदा फरमाया और वो मिट्टी मालूम नहीं होता, यानी इंसान का मादा अल्लाह ताला ने मिट्टी से पैदा किया, इसी तरह जिन्नात का मादा अल्लाह ताला ने आग से पैदा किया। अगर जिन्नात जलती हुई आग होते तो हमारे घरों में उनके आ जाने से आग लग जाती। और अगर दोस्तों बात की जाए जिन्नात के मजाहिब के हवाले से तो दोस्तों जिन्नात भी इंसानों की तरह मुख्तलिफ मजाहिब पर ईमान रखते हैं। उनमें भी मुस्लिम, हिंदू, सिख, ईसाई और दीगर मजाहिब पर ईमान रखने वाले मौजूद हैं। इसके साथ साथ उनमें शिया, सुन्नी और दीगर फिरके भी पाए जाते हैं। जिन्नात भी रिहायशी जंगलों, बेबानों और वीरानों के अलावा पहाड़ों, शहरों और कब्रिस्तानों और बागों में होती है, और सबसे बढ़कर उनका डेरा उस घर पर होता है जिस घर में बगैर बिस्मिल्लाह पढ़कर दाखिल हुआ जाए। उसके अलावा बैतुल खला जैसे गंदी जगह पर रहते हैं, इसीलिए बैतुल खला में दुआ पढ़कर जाना चाहिए। दोस्तों, अगर बात की जाए जिन्नात की गिजा के हवाले से तो हदीस मुबारका में आता है कि जिन्नात हड्डियां खाते हैं। हमारे खाने के बाद हड्डियों पर अल्लाह के हुक्म से उनके लिए उतना ही गोश्त लग जाता है। मुसलमान जिन्नों को सिर्फ वो हड्डी खाने की इजाजत है जिस पर बिस्मिल्लाह पढ़ी गई हो, बाकी कुफ्फार जिन्नात खाते हैं। इसके अलावा उल्टे हाथ से खाना खाया जाए या बगैर बिस्मिल्लाह के खाना शुरू किया जाए तो जिन्नात उसमें शरीक हो जाते हैं। और दोस्तों, अब अगर बात करें जिन्नात के सूरत के हवाले से तो जिन्नात की सूरत इंतहाई भयानक होती है, और उनमें भी शयातीन जिन्नात की सूरत और भी भयानक होती है। उनसे डरने की वजह एक तो उनका तंग करना है और दूसरी वजह उनकी बदसूरती है, क्योंकि ना तो इंसान ने इतनी बदसूरती देखी होती है और ना ही उनका तसव्वुर कर सकता है। इसीलिए अचानक जब इतना बदसूरत नजर आती है तो वो इंसान के बर्दाश्त से बाहर हो जाते हैं और इंसान उसकी ताब नहीं ला सकता और बेहोश हो जाता है। दोस्तों, बेशक अल्लाह ताला ने जिन्नात को बहुत ताकतवर बनाया है और वो ये काम आसानी से कर लेते हैं जो इंसान के बस की बात नहीं। मसलन भेष बदलकर किसी इंसान या किसी जानवर की शक्ल इख्तियार करना, भारी से भारी चीज को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल कर देना, दूर दराज से खबरें लाना। जिस काम को इंसान सालों में करता है उस काम को जिन्नात दिनों में करते हैं। दोस्तों, बाज लोग जिन्नात और फरिश्ते को एक ही चीज समझते हैं, हालांकि इनमें 3 फर्क है। फरिश्ते नूर से बनाए गए हैं जबकि जिन्नात को आग से पैदा किया गया है। जिन्नात को इंसानों की तरह इख्तियार है कि वो जो चाहे नेकी इख्तियार करे और चाहे तो बदी इख्तियार करे, जबकि फरिश्तों को ये इख्तियार नहीं। वो सिर्फ वही काम करते हैं जिन कामों का उनको अल्लाह की तरफ से हुक्म दिया जाता है। फरिश्ते ना खाते हैं, ना पीते हैं और ना ही उनकी किसी और किस्म की कोई ख्वाहिशात हैं, जबकि जिन्नात खाते पीते हैं और ख्वाहिशात रखते हैं। जिन्नात और शैतान, दोस्तों शैतान भी असल एक जिन है। अल्लाह ने जब इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया तो इब्लीस को इंसान से हसद हो गया और भला आला रुतबा इंसान को क्यों मिला। फिर अल्लाह ताला ने जब जिन और फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें तो इब्लीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया और कहा, ए अल्लाह, आपने मुझे आग से पैदा किया है
اور انسان کو مٹی سے پیدا کیا ہے، میں اس سے اچھا ہوں، میں اس کو سجدہ کیسے کروں؟ اس روز اللہ پاک نے اسے اپنے دربار سے بھگا دیا اور اس دن سے آج تک اسے شیطان یعنی شرکس اور متکبر کہا جاتا ہے۔ دوستو، اگر بات کی جائے جنات اور انسان کی، تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا اور آزاد بنایا ہے، نہ ہی اس مخلوق پر کسی کو مسلط کیا اور نہ اسے کسی مخلوق کا غلام بنایا، بلکہ جہاں ضرورت پڑی اللہ تعالیٰ نے دوسری مخلوق کو انسان کا غلام بنا دیا۔ طاقتور ہونے کی وجہ سے جنات انسان کو تنگ کرتے رہتے ہیں، مگر کبھی بھی انسان پر حکومت نہیں کر سکتے، بلکہ ہمیشہ انسان نے جنات پر حکومت کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کو دنیا کی دیگر مخلوقات پر حکومت عطا فرمائی، وہیں انہیں جنات پر بھی حاکم بنایا۔ آپ علیہ السلام نے جنات سے عمارات تعمیر کرائی اور بڑے بڑے حوض بنوائے اور اتنی بڑی دیگیں بنوائی جو اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے تھے، اور جو جن سرکشی کرتا اسے سخت سزا دی جاتی اور پھر وہ قید کر دیا جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی آپ کا رعب قائم ہے اور جنات آپ کا نام سن کر کانپ جاتے ہیں۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہوا، اس وقت بھی جنات کام میں مصروف تھے اور حضرت سلیمان علیہ السلام اپنی لاٹھی کے ساتھ ٹیک لگائے ان کی نگرانی کر رہے تھے کہ آپ کا انتقال ہو گیا۔ نہ جانے کتنے عرصے تک آپ علیہ السلام کا جسم اسی طرح سے لاٹھی کے ساتھ کھڑا رہا اور جنات یہ سمجھتے رہے کہ شاید آپ نگرانی کر رہے ہیں۔ آخر آپ کی لاٹھی کو دیمک کھا گئی اور آپ کا جسم مبارک گر پڑا، تو جنات نے اس وقت سمجھ لیا کہ آپ علیہ السلام کا انتقال ہو چکا ہے، ورنہ پتہ نہیں کتنے عرصے تک جنات کام کرتے رہتے۔ دوستو، جنات شیطان اور انسانوں کی اصل سے دشمنی ہے اور یہ قیامت تک رہے گی، کیونکہ یہ شیاطین اپنی بے عزتی، ذلت اور رسوائی کا ذمہ دار انسان کو سمجھتے ہیں کہ نہ ہی انسان پیدا ہوتا اور نہ ہی عزت پا کر اشرف المخلوقات بنتا، اور نہ ہی انہیں انسان کو سجدہ کرنے کا حکم ملتا، نہ وہ انکار کرتے اور نہ ہی جلیل و رسوا کر کے انہیں اپنے دربار سے نکالا جاتا۔ ہمیشہ کی دشمنی نبھانے کے لیے شیطان جنات کا نہ صرف انسان کو ذہنی اور جسمانی تکلیف پہنچاتے ہیں، بلکہ انسان کو اپنے رب اور دین سے پھیرنے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ انسان نہ دنیا کا رہے نہ ہی آخرت کا۔ دوستو، انسان کو راہ راست سے ہٹانے کے لیے شیطان کا لشکر بڑے منظم انداز میں کام کرتا ہے۔ اس کام کے لیے شیطان نے باقاعدہ فوجیں تشکیل دی ہے اور اپنا تخت سمندر پر بچھایا ہے، جہاں ان کے باقاعدہ اجلاس بلایا جاتا ہے، اور شیطان جنات کا سردار ابلیس لعین اپنے چیلوں کو نئے نئے حکم دیتا ہے، اور یہ بھی غور کیا جاتا ہے کہ آدم کی اولاد کو کس طرح سے تباہ کیا جا سکتا ہے۔ اس اجلاس میں اچھی کارکردگی دکھانے والوں کو ابلیس اپنے پاس بٹھاتا ہے اور ان کی تعریف کرتا ہے۔ دوستوں، شیطان جنات انسان کے پیدائشی دشمن ہیں اور انسان کو ذہنی اور جسمانی طور پر طرح طرح سے تنگ کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر انسان کو راستے سے بھٹکانا، گھروں میں رات کو آگ لگانا، بیماری پھیلانا، موت کے وقت کلمہ سے روکنا، نماز میں تنگ کرنا، دلوں میں وسوسے پیدا کرنا، خواب میں انسان کو تنگ کرنا، انسان پر سوار ہو جانا، انسان کی ضرورت کی حصہ کو چوری کرنا، تنگ کرنے کے لیے چیزوں کو ادھر ادھر کر دینا، انسان کے رکھی ہوئی چیزوں کو کاموں کے متعلق بھلا دینا، خاص طور پر نیکی کے کاموں میں انسانوں میں بدگمانیاں پیدا کر کے انہیں آپس میں لڑوا دینا۔ دوستو، جہاں اللہ تعالیٰ نے جنات کو عجیب و غریب صلاحیتیں عطا فرمائی، وہیں ان کے لیے ایک حد بھی مقرر فرما دیا ہے کہ اس حد سے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے، اور وہاں آ کر وہ بے بس ہو جاتے ہیں، اور ان میں 3 بڑی اہم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے معجزات صرف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمایا ہے۔ جنات معجزات نہیں دکھا سکتے، جنات رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صورت نہیں بنا سکتے، نہ اصل میں اور نہ خواب میں۔ جنات آسمان کی خبریں نہیں لا سکتے، بلکہ پہلے جنات کو یہ اختیار حاصل تھا کہ وہ آسمان سے باتیں سن کر نیچے آ کر زمین پر انسانوں کو بتاتے تھے کہ آج یہ بات ہونے والی ہے، اور جب وہ کام ہو جاتا تو انہیں گمراہ کرتے اور اللہ پاک سے دور کرتے۔ مگر اب اللہ تعالیٰ نے آسمان کے ستاروں کی ڈیوٹی لگا دی ہے، اور شیطان کو آسمان کی طرف آتا دیکھ کر ان کا پیچھا کرتے ہیں اور انہیں واپس بھگا دیتے ہیں۔ اس کا ذکر سورہ جن میں آیا ہے کہ اللہ کا انسانیت پر یہ احسان ہے کہ جن کو ان 3 باتوں کا اختیار نہیں، ورنہ یہ لوگوں کو معجزہ دکھا کر، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صورت دکھا کر، یہ آسمانی باتیں بتا کر
گمراہ کرنے کی کوشش کرتے کہ انسان پھنس کر رہ جاتا۔ تو میرے دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ تو دوستو ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔